अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं बैरिस्टर शहजाद अकबर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। जनाब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फायद ईसा साहब ने इलेक्शन के इनेकाद के ऊपर बात करने से मना कर दिया है और एक जुबानी पाबंदी भी आयद कर दी है, जिसके बाद पेमरा ने एक बड़ा लंबा चौड़ा हुक्मनामा भी जारी किया है, बल्कि हदायतनामा जारी किया है मीडिया को, टीवी चैनल्स को। लेकिन क्या करें हजूर, ये जो इलेक्शन है ये कोई आम इलेक्शन नहीं है, ये मदर ऑफ ऑल इलेक्शंस हैं। उसकी वजह यह है कि ये इलेक्शन का इनेकाद कब होता है, किस तरीके से होता है, किस माहौल में होता है और ये इलेक्शन कितने शफाफ हैं, ये पाकिस्तान के लिए इस वक्त एक एग्जिस्टेंशियल क्वेश्चन बन चुका है। यानी कि ये इलेक्शन, इनका इनेकाद कब होना, आइन के मुताबिक होना और शफाफ होना है, वो डिटर्मिन करेगा पाकिस्तान का आने वाला मुस्तकबिल। और इस वक्त पाकिस्तान जिस मुआशी और सियासी सूरत हाल से गुजर रहा है, उसके लिए इस इलेक्शन का सही तौर मुनक्कद होना एक बहुत जरूरी चीज है। और इस वक्त जो सूरत हाल पाकिस्तान में है उसमें सिर्फ सवालिया निशान ही सवालिया निशान है। कल मैं हामिद मीर साहब का इंटरव्यू एक देख रहा था, उन्होंने सीना ठोक कर कहा कि हम तो इलेक्शन पे बात करेंगे और आपसे जो होता है कर लें। बिल्कुल मैं समझता हूं हामिद मीर साहब ने ये बिल्कुल दुरुस्त बात की। उसकी वजह यह है कि इस इलेक्शन को लेकर जितनी भी चर्चा की जाए, जितनी भी बात की जाए, वो कम है, क्योंकि इस इलेक्शन का होना, शफाफ होना और इसकी रिपोर्टिंग होना बहुत जरूरी है। तो चलें हम भी इसके ऊपर बात करते हैं, क्योंकि आज का मौजू बहुत ही अहम है और मैं ये समझता हूं इसको समझने की बड़ी जरूरत है कि इस वक्त हम किस मुसीबत से दो चार हैं। बात का आगाज मैं यहां से करता हूं कि शाहिद खाकान अब्बासी साहब का एक इंटरव्यू हुआ आज नदीम मलिक साहब के प्रोग्राम में। शायद खाकान अब्बासी से मैंने बात इसलिए शुरू की कि मैं आज किसी पीटीआई के बात नहीं करूंगा कि शायद ये इल्जाम लग जाए कि मेरी किसी बात का ताल्लुक पीटीआई की किसी बात से है या कोई पीटीआई का प्रोपेगेंडा है। मैं आज बात सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान की करने जा रहा हूं। सो लिहाजा नून लीग के वो शख्स जिनका मेरे लिए तो बहुत ही ज्यादा प्यार था, लेकिन इसके साथ साथ पीटीआई के मुखालिफ हैं, शाहिद खाकान अब्बासी साबका वजीर आजम हैं नून लीग के। जो अगर शरीफ फैमिली के बाद किसी को नसीब हुआ नून लीग में वजीर आजम बनना, तो वो इनको हुआ। उनका आज इंटरव्यू में कहना है, दो बातें उन्होंने बड़ी अहम की हैं। पहली बात उन्होंने ये की है कि शिफाफ इलेक्शन का इनेकाद उन्हें होता नजर नहीं आ रहा। ये बहुत अहम बात है। और दूसरी बात उन्होंने की है कि अगर नवाज शरीफ को प्लेट पर रखकर इसी तरह से एस्टेब्लिशमेंट ने वजारत उज़्मा देनी है तो वो उन्हें नहीं लेनी चाहिए। जो पहली बात है कि शफाफ इलेक्शन का इनेकाद होता नजर नहीं आ रहा, ये बहुत अहम है, क्योंकि ये उस वक्त उस जमात के एक सीनियर तरीन शख्स की तरफ से आई है जो अपनी जमीर की आवाज बोल रहा है, जिनको इस वक्त एस्टेब्लिशमेंट का पूरा साथ हासिल है। इसके साथ साथ नुसरत जावेद साहब, वो भी पीटीआई के बड़े क्रिटिक हैं, इंडिपेंडेंट सहाफी हैं, कोई उनका पीटीआई की तरफ रुझान भी नहीं है। बहुत अरसा ऑफ एयर रहे, अभी रिसेंटली उन्होंने दोबारा पब्लिक न्यूज पे प्रोग्राम शुरू किया। उनके साथी एंकर, उनके प्रोग्राम में मैं देख रहा था, वो ये कह रहे थे कि उन्होंने हाल में ही पूरे पंजाब का दौरा किया, कि नुसरत जावेद साहब ने शायद उनको भेजा था और वो जाके माहौल देख के आए कि इस वक्त इलेक्शन में का माहौल है, नवाज शरीफ साहब वापस आ चुके हैं, तो क्या हो रहा है। उस जवान का भी ये कहना है कि पूरे पंजाब में उन्हें तो कहीं से भी, उन्हें तो ये आवाज आ रही है, हाय हाय नवाज शरीफ, यानी कि लोग नवाज शरीफ के खिलाफ बात कर रहे हैं। और तकरीबन जहां भी वो गए हैं और जिससे भी उन्होंने बात की है, ये मैं उनकी बात रिपीट कर रहा हूं कि हर शख्स ने ये कहा है कि मेरा वोट या तो इमरान खान या उसकी जमात का है, वगरना मैं वोट ही नहीं दूंगा। अब ये इस वक्त सूरत हाल है ग्राउंड के ऊपर कि इस वक्त कोई भी शख्स, कोई भी तजिया निगार इमरान खान को और पीटीआई की इस वक्त जो मकबूलियत है, और ये मकबूलियत देखिए दो तरह से है, ये कोई सिर्फ ये बात नहीं है, सच्ची बात करनी चाहिए, कोई परफॉर्मेंस की नहीं है। जो 3 साल 3.5 साल पीटीआई के हुकूमत के थे वो बड़े चैलेंजिंग थे और मैं समझता हूं उसमें सिर्फ एक फ्लेवर ही मिल सका है। लेकिन इसके जो उसके बाद हुआ और जो बाजवाई ताकतों ने अप्रैल 2022 के बाद इस मुल्क में पिछले 18 महीनों में किया, उसमें इमरान खान और उसकी पीटीआई जो है वो जिद बन चुकी है इस वक्त इस्टेब्लिशमेंट की। लिहाजा लोगों ने, पाकिस्तान के अवाम ने, 240 मिलियन के करीब आबादी है, 23-24 करोड़ बनते हैं,
उनकी इस वक्त जिद है कि उन्होंने अगर इलेक्शन में वोट देना है तो वो सिर्फ पीटीआई या इमरान खान को देंगे, वरना नहीं देंगे। अच्छा, अब इस वक्त सूरत हाल क्या है? चीन का मैंने जिक्र किया, चीन भी कह चुका है कि शफाफ इंतखाबात का जो इनेकाद है वो सियासी स्टेबिलिटी के लिए बहुत जरूरी है और उसके साथ मुआशी स्टेबिलिटी भी जुड़ी हुई है। इस वक्त प्री पोल रिगिंग की पोजीशन ये है कि मार धाड़ ऑलरेडी जिस दिन इलेक्शन का ऐलान हुआ उसी दिन मार दाड़ शुरू हो चुकी, गिरफ्तारियों का सिलसिला फिर से शुरू हुआ। मैंने पहले कल भी अपना वीलॉग किया था कि दहशत की तीसरी लहर, रियासती दहशत की तीसरी लहर इस वक्त फैल चुकी है। पीटीआई के जो लोग कुछ इक्का दुक्का रह गए थे उनको फिर से उठाया जा रहा है, मुख्तलिफ केसों में नामजद किया जा रहा है। ऐसे लोग जो पीटीआई को छोड़ भी चुके थे, फवाद चौधरी जैसे, उनके ऊपर भी भैंस चोरी नमा मुकदमे बनाए जा रहे हैं, इसलिए कि ना सिर्फ हुक्म है कि आपने पीटीआई छोड़नी है, बल्कि हम आपको जहां पे हंकारते हैं आपने वहीं जाके उसी जगह जाके आपने वहां से गुदाली करनी है और वहां से आपने पूरी फिर अपना सियासी सफर आगे रखना है, क्योंकि मकसद सिर्फ पीटीआई की तबाही नहीं है, मकसद अपनी एक कठपुतली हुकूमत लाना भी है। इसके साथ साथ खवातीन को भी नहीं बख्शा जा रहा। हामिद रजा जो एक इत्तेहादी जमात के सरबराह हैं, उनकी हमशीरा को भी पर्चे में नामजद करके गिरफ्तार कर लिया गया है और न जाने कितनी इस तरह की जो उफ्ताद है वो डाली जा रही है। सोशल मीडिया के ऊपर आपने क्रैकडाउन कर दिया है और इलेक्शन से पहले आपने मीडिया का गला भी बंद करना शुरू कर दिया है। हुक्मनामे जारी हो गए हैं कि वो आपने एयर वाइज जैसे चैनल को कहा जा रहा है कि आपने नवाज शरीफ के खिलाफ कोई बात नहीं करनी है और ना ही आप कोई बात उनके खिलाफ सुनेंगे। इसके साथ साथ उनके स्टाफ को निकाला जा रहा है। वैसे चौधरी गुलाम हुसैन साहब आज वापस आए, उनकी वापसी भी एक बड़ा हसीन किस्सा है। मुझे बिल्कुल पता है कि उनकी वापसी कैसी हुई है, लेकिन ये जो राज है ये चौधरी साहब की अमानत है, तो उनसे इजाजत लेके फिर आपसे कल या परसों सुनाऊंगा, वो बड़ा इंटरेस्टिंग किस्सा है। लेकिन वापस आते हैं अपने टॉपिक के ऊपर। आपने जेरे लब मुस्कुराने वाले लोग भी अपने चैनल्स में से हटा दिए हैं। ये जो है कि और ये सब इसलिए किया जा रहा है कि ये इस वक्त जो प्री पोल रिगिंग है और फिर पोल वाले दिन जो रिगिंग हो रही है वो कोई भी मेन स्ट्रीम मीडिया इसको रिपोर्ट ना कर सके, कोई अखबार इसके ऊपर ना लिख सके, कोई इसके दस्तावेजी सबूत ना चला सके, ताकि आप जो इस वक्त पूरा एक खेल खेलने जा रहे हैं वो कामयाब हो सके। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में फिर पीटीआई की बात नहीं कर रहा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है, जो पीडीएम के साथ इत्तेहादी जमात है, उनका यह कहना है कि पंजाब के अंदर सारी ब्यूरोक्रेसी, पूरी निगरान हुकूमत बशमूल मोहसिन नकवी के नवाज शरीफ की झोली में डाल दी गई है और ये ही प्री पोल रिगिंग है, क्योंकि इसी पूरे इंतजामिया के असर के साथ आपने इलेक्शन करवाना है। और इसकी जिंदा मिसाल ये है कि इस वक्त जो जो पीएमएलएन के जलसे हैं, मीटिंग्स हैं, उनको इंतजामिया जो है उसका इंतजाम करती है, सरकार उसका इंतजाम करती है, सरकारी अमाल उसका जाके कुर्सियां लगाते हैं। इसके बरक्स अगर पीटीआई वालों को अव्वल तो इजाजत नहीं दी जाती, इसके बावजूद अगर कोई जवान हिम्मत करके कोर्ट से इजाजत लेके आ जाता है तो पुलिस आके वहां से कुर्सियां तक उठा के ले जाती है। ये इस वक्त सूरत हाल है पाकिस्तान के अंदर जो प्री पोल रिगिंग की है। अच्छा, अब इसके बाद आगे आ जाते हैं कि ये सारे माहौल के अंदर, और यहाँ पे हम ये बात अर्ज भी करना चाहते हैं चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान और बाकी जो जजेस हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के, जिनकी चीफ ने ये कहा है कि हम इस पर बात ना करें, लेकिन इस वक्त जो मजमूई सूरत हाल है इसको अगर आप नहीं देखेंगे तो अगर कल ये मुल्क डूबेगा तो आप भी उसके साथ डूबेंगे, आप अपने उस हाई चेयर पे नहीं बैठे रह सकेंगे। अब यहां पे इस सारे बात के तनाजुर में इस चीज को देख लीजिए कि हमारा जो इस वक्त आईएमएफ के साथ प्रोग्राम है वो 9 माह के लिए था। वो 9 माह का जो आईएमएफ प्रोग्राम है, हम उसमें हमें समझिए कि ब्रीदिंग स्पेस मिली थी कि जहां पे हमारी बहुत सारी कर्जों की अदायगी की रीशेड्यूलिंग हुई और वो जो डॉलर्स का और जो आपको इंटरेस्ट देना होता है, क्योंकि दो तरह के लोन्स हैं सरकार के पास। एक लोन्स हैं जो आपने आलमी इदारों को देने हैं और दूसरे बैंक्स और फिर प्राइवेट बैंक्स के देने हैं। फिर इसके बाद हमारे बहुत सारे बॉन्ड्स हैं जो मैच्योर होने आ रहे हैं, उसके ऊपर हमने पैसों की अदायगी करनी है। तो इस तमाम माहौल को जो कंट्रोल किया गया था वो सिर्फ 9 माह का जो प्रोग्राम था, जो इलेक्शन फरवरी में अगर हो रहा है तो उसके फौरन बाद वो प्रोग्राम भी कंप्लीट हो रहा है। अब अगर इस वक्त आप एक ऐसा इलेक्शन करते हैं जिसके ऊपर किसी का एतबार नहीं है
اس کے اوپر کنسنسس ڈیولپ نہیں ہوتا، سیاسی جماعتوں کا کنسنسس ڈیولپ نہیں ہوتا، تو پھر جو سیاسی استحکام ہے اس الیکشن کے انعقاد کے لیے، میں یہاں دوبارہ جاؤں گا شاہد خاقان عباسی کا جو انٹرویو تھا اس بات کے اوپر کہ اس الیکشن کا انعقاد کا سارا مقصد یہ ہے کہ ملک میں سیاسی استحکام آ سکے، جہاں پہ جتنے سیاسی ایکٹرز ہیں، جتنی سیاسی جماعتیں ہیں، وہ متفق ہوں کہ جس کو مینڈیٹ دیا ہے عوام نے وہ اپنا کام کرے، اور 5 سال باقی سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ اپوزیشن میں بیٹھے۔ جب تک یہ ماحول پیدا نہیں ہوگا اس وقت اگر آپ نے ڈنڈے کے زور کے اوپر ریگنگ پری پول کر کے اور پھر آن پولنگ ڈے کر کے ایک جماعت کو یا کسی ایک شخص کو حکومت اس کے ہاتھ میں پکڑا دی، تو اس سے سیاسی استحکام نہیں آئے گا، اور اگر سیاسی استحکام نہیں آئے گا تو یہ جو سارا ہم اس وقت ماحول بنا رہے ہیں، الیکشن سو کالڈ کروانے جا رہے ہیں، اس الیکشن کا پاکستان کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ اچھا، اب آ جاتے ہیں کہ یہ سیاسی استحکام کیسے پیدا ہوگا اور یہ سیاسی جو ہے یہ بات کیسے ہوگی۔ اس وقت اسٹیبلشمنٹ کا تو کوئی ارادہ نہیں ہے کہ سیاسی باتیں ہو سکیں یا ایک سیاسی ماحول پیدا ہو جہاں پہ کوئی گراؤنڈ ریالٹیز طے کر لی جائیں جس کے مطابق الیکشن ہو سکے۔ اس کی چھوٹی سی مثال میں آپ کو دیتا ہوں کہ اس وقت پی ٹی آئی کی جتنی لیڈرشپ ہے وہ جیلوں میں ہے یا انڈر گراؤنڈ ہے۔ ایک صاحب تھے جو پی ٹی آئی کے باہر تھے، سینئر لیڈر تھے، سابق سپیکر ہیں اسد کیسر صاحب۔ اسد کیسر صاحب جو ہیں وہ چونکہ سپیکر بھی رہ چکے ہیں تو کراس پارٹی ان کے اچھے تعلقات ہیں اور ان کو مانا بھی جاتا ہے۔ انہوں نے تمام سیاسی جماعتوں سے رابطے کرنے شروع کیے۔ آپ سیاست دان ہیں، آپ سیاست کرتے ہیں، آپ نے جماعتوں سے رابطے کرنے ہوتے ہیں، ان سے بات چیت کرنی ہوتی ہے۔ سیاست دانوں اور سیاسی جماعتوں کا سب سے بڑا جو کانٹیسٹ ہوتا ہے یا سب سے بڑا جو اوکیزن ہوتا ہے وہ الیکشن ہوتا ہے۔ ملک میں اتنا بڑا الیکشن ہونے جا رہا ہے اور اس کے لیے ایک سیاسی جماعت جو اس وقت پاکستان کی مقبول ترین سیاسی جماعت ہے اور اسٹیبلشمنٹ کے شدید ترین عتاب کے زیر ہے، اس کی طرف سے باقی سیاسی جماعتوں سے اور ابھی تک صرف چھوٹی سیاسی جماعتوں سے صرف ابھی سمجھے جا کے فاتحہ لگانا شروع کی ہے، اس کو اٹھا کے آپ نے جیل میں ڈال دیا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کا کوئی ارادہ نہیں ہے کہ کسی طریقے سے سیاست دانوں کے اندر افہام و تفہیم ہو سکے، کیونکہ جب آپ تو پھر دیکھیں، آپ نے تو ڈوز جو ہے نا، ڈوز اور ہاکس کی بات ہوتی ہے، جو ڈوز ہیں، جو فاختائیں ہیں، جنہوں نے دیگر جماعتوں سے بھی بات کرنی ہے، ایک ماحول بنانا ہے، ملک میں آئین کی بحالی کرنی ہے، سیاسی عمل کی بحالی کرنی ہے، وہ آپ کرنے نہیں دے رہے۔ اچھا، اب یہ جو اس وقت صورتحال ہے اس میں شاہد خاقان عباسی جیسے پولیٹیشینز کہہ رہے ہیں کہ جی اس ماحول میں الیکشن کا کوئی فائدہ نہیں ہے، اور نواز شریف صاحب کو بھی کوئی فائدہ نہیں ہونا اگر وہ اس صورتحال میں اقتدار لے لیتے ہیں، کیونکہ یہ ایک ایسا چنگل ہوگا جہاں پہ جو اس وقت تباہ شدہ سیاست ہے نون لیگ کی، یہ اس سے مزید تباہ ہو جائے گی۔ اس وقت جو ماحول ہے یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ نصرت جاوید جیسے اور دیگر جو ناقد رہے ہیں پی ٹی آئی کے سیاسی تجزیہ نگار اور جرنلسٹ، آپ کسی سے بھی پوچھ لیجئے، پی ٹی آئی کی مقبولیت کے اور عمران خان کی مقبولیت پہ کسی کو شک نہیں۔ اب مجھے بتائیے، اگر آپ ایک ایسے الیکشن کا انعقاد کر بھی لیتے ہیں جس میں عمران خان نہیں ہے، پی ٹی آئی نہیں ہے، بلے کا نشان نہیں ہے، اور اگر ہے بھی تو اتنی بری صورتحال میں ہے اور پری پول ریگنگ کی تمام جو پرانے ریکارڈ ہیں وہ ٹوٹ جاتے ہیں، اس الیکشن کے رزلٹ کو کون ایکسپٹ کرے گا؟ اب اسی بات کے اوپر آ جاتے ہیں اگلے مسئلے کے اوپر۔ اگلا مسئلہ ناظرین یہاں پہ یہ ہے، دوسرا سیناریو یہ ہے کہ عمران خان کو رہا کر دیا جاتا ہے، ان کو پورا بھرپور الیکشن میں حصہ لینے کی اجازت دی جاتی ہے، اسٹیبلشمنٹ نیوٹرل ہو کے بیٹھ جاتی ہے اور فیئر الیکشن ہوتے ہیں، اوپن۔ تو میری بات نوٹ کر لیجئے کہ اگر فیئر الیکشن ہوتے ہیں تو ہو سکتا ہے عمران خان 70 سے 80% سیٹیں پورے پاکستان میں لے جائیں۔ اچھا، یہ والی صورتحال بھی اگر ہو جاتی ہے تو میرا اب یہاں پہ جو تجزیہ ہے وہ شاید ہمارے پی ٹی آئی کے دوستوں کو پسند نہ آئے، اور اسی میں شاید مسئلے کا حل بھی ہے جو میں عرض کرنا چاہتا ہوں۔ اگر ایسی صورتحال پیدا ہوتی ہے تو ایسی صورتحال میں جو اپوزیشن جماعتیں ہیں ان کے دو پرابلمز ہیں۔ ایک پرابلم تو یہ ہے کہ اس وقت جو زمینی حقائق ہیں ان کے مطابق تو وہ بالکل کلین ہو جاتے ہیں۔ پیپلز پارٹی شاید کچھ سیٹیں ریٹین کر جائے گی سندھ کے اندر، لیکن نون لیگ کا تو بڑا مشکل ہے پنجاب کے اندر زیادہ کچھ لے کے جانا۔ اس صورتحال میں ان سیاسی جماعتوں نے، جنہوں نے ظاہری بات ہے سیاسی طور پہ اپنی ایگزسٹنس بھی رکھنی ہے،
انہیں بہت بڑا ایک سوالیہ نشان ہے، اس لیے نہیں کہ انہوں نے 5 سال عمران خان کو حکومت کرنے دینی ہے۔ ان کا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ وہ یہ سمجھتے ہیں، اور ان کو یہ پہلے باور بھی کروایا گیا تھا جنرل باجوہ کی جانب سے، جس وجہ سے یہ پھر تحریک عدم اعتماد اور ساری آئی، اور وہی چیز ابھی ان کے ذہن میں بھی ہے، اور اسٹیبلشمنٹ کے جو بڑے لوگ اس کے سر پہ بیٹھے ہوئے ہیں ان کے ذہن کے اندر بھی ہے، کہ اگر یہ اس وقت وہ مان بھی لیں، جو عوام کا موڈ ہے، جو جمہوریت کا حسن ہے، کہ عوام چاہتی ہے کہ عمران خان واپس آئے اور وہ عمران خان کے ہاتھ میں اقتدار سما دے، تو مسئلہ یہ ہے کہ اس وقت ایگزسٹینشنل تھریٹ ہے ان تمام سیاسی جماعتوں کو، جس میں سب سے اوپر اس وقت میں سمجھتا ہوں پاکستان مسلم لیگ نون ہے، اور اس کی لیڈرشپ ہے، شریف خاندان ہے۔ اس کے بعد ان کے جو ہم نوالا لوگ ہیں، خواجہ آصف جیسے، باقی اسحاق ڈار، یہ بھی اب سمجھتے ہیں کہ جی عمران خان تو ہمارا جانی دشمن ہے، تو شاید ہماری تو بچت نہ ہو سکے، اور سیاست تو دور کی بات ہے، وہ ہمیں آ کے پھر جیلوں میں ڈال دے گا۔ اسی طرح سے یہاں پہ جو ہمارے اسٹیبلشمنٹ کے اوپر سب لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، ان کو بھی یہ خطرہ ہے، کچھ لوگوں کو تو نامزد کیا ہوا ہے خان صاحب نے، ان کو خطرہ ہے کہ اگر وہ آتے ہیں تو پھر ان کے لیے بڑا مسئلہ ہو جائے گا۔ دیکھیے یہاں پہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ نے پورا زور لگا کے دیکھ لیا ہے 18 مہینوں میں، اسٹیبلشمنٹ نے اور پی ڈی ایم کی جماعتوں نے نہ وہ عمران خان کو ختم کر سکے ہیں، نہ اس کی جماعت کو اور اس کی مقبولیت کو ختم کر چکے ہیں۔ مسئلہ اس وقت یہاں پہ آ گیا ہے کہ ملک کے لیے آگے بڑھنا بہت ضروری ہے، جس کے لیے سیاسی استحکام ہونا بہت ضروری ہے۔ یہاں پہ میں یہ عرض کروں گا کہ اس مسئلے کا حل یہی ہے کہ تمام سیاسی جماعتیں مل کر بیٹھیں اور اسٹیبلشمنٹ ان کو مل کر بٹھائے۔ اسٹیبلشمنٹ نے صرف اپنے آپ کو باہر کرنا ہے اور سیاسی جماعتوں کو مل بیٹھنے دینا ہے۔ اگر اسد کیسر یہ کوشش کر رہے تھے کہ سیاسی جماعتوں سے رابطے قائم کیے جائیں تو انہیں کرنے دیے جائیں۔ اسد کیسر صاحب ہی، عارف الوی صاحب ہیں، یہ پی ٹی آئی کے اندر مفاہمت والے لوگ ہیں، یہ لوگ جائیں، یہ لوگ جا کے جیل میں بھی خان صاحب سے مل سکتے ہیں، دیگر سیاسی جماعتوں سے مل سکتے ہیں، اور پھر ایک لایا عمل تیار کیا جا سکتا ہے کہ اگر یہ تمام ماحول بنتا ہے تو ان تمام سیاسی جماعتوں کی مشاورت سے یہ جو 8 فروری کے انتخابات ہیں وہ کروائے جائیں۔ اس کے لیے وہ میز لیے جائیں کہ جو لوگ اس وقت شرارت کر رہے ہیں، چاہے وہ نگران حکومتوں میں ہیں، ان کو بدل کر دوسرے لوگ لائے جائیں، انڈیپینڈنٹ لوگ لائے جائیں۔ اس کے ساتھ ساتھ جو چیف الیکشن کمشنر کے اوپر بھی اگر سوالات ہیں تو اس کی جگہ بھی انڈیپینڈنٹ لوگ لائے جا سکتے ہیں، کیونکہ کوئی ایسی چیز جو ہے وہ آر نہیں ہے۔ پھر اگر کل مینڈیٹ جو ہے پی ٹی آئی کو ملتا ہے، اس مینڈیٹ کی صورت میں بھی ایک لایا عمل بنایا جا سکتا ہے، جس میں جو تحفظات اپوزیشن کو ہیں، چاہے وہ نون لیگ کو ہیں، چاہے وہ اسٹیبلشمنٹ کے لوگوں کو ہیں، ان کے لیے بھی کوئی لایا عمل بنایا جا سکتا ہے، اور عمران خان صاحب کو اس بات پر کنونس کیا جا سکتا ہے۔ کیونکہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ عمران خان کسی صورت کوئی ذاتی انتقام والا شخص نہیں ہے۔ اس کی ذہن میں، جتنا میں عمران خان کو جانتا ہوں، جتنا میں نے اس کے ساتھ وقت گزارا ہے، کام کیا ہے، اس کے جو نظر کے سامنے ہمیشہ ایک چیز ہے، وہ ہے پاکستان اور پاکستان کے عوام، اور بالخصوص پاکستان کی غریب عوام۔ جب مسئلہ آئے گا کہ پاکستان کے معاشی حالات اتنے برے ہونے جا رہے ہیں جس میں غریب آدمی کا جینا مشکل ہو جائے گا، 2 بار کی روٹی مشکل ہو جائے گی، تو اس وقت عمران خان یہ مفاہمت کے لیے تو میں سمجھتا ہوں تیار ہوں گے کہ وہ آگے کی طرف دیکھیں، پیچھے کی طرف نہ دیکھیں۔ تو لہٰذا اس وقت مسئلے کا حل ہے وہ میں یہ سمجھتا ہوں، بات شروع میں نے شاید خاقان عباسی کے انٹرویو سے کی تھی، کہ جس طرح کا الیکشن آپ کرنے جا رہے ہیں اس سے کوئی حل نہیں ہونا ہے۔ حل اس طرح سے ہونا ہے کہ آپ کو سیاسی استحکام ملے، اور سیاسی استحکام تب ملے گا جب تمام سیاسی جماعتوں بشمول پاکستان تحریک انصاف، جو سب سے بڑی جماعت ہے، وہ اس پورے عمل کے اندر اس کا اعتماد ہو۔ اگر جو کہتے ہیں نا بارات شادی ہونے سے پہلے وہاں کے جو سب سے اہم دلہے ہیں ان کو اعتماد ہی نہیں ہے اس پورے عمل کے اندر، تو اس گھر نے کیا نبھنا ہے؟ لہٰذا اس بات کو میں سمجھتا ہوں ہماری اسٹیبلشمنٹ کو بھی دیکھنا چاہیے، سوچنا چاہیے، اور سپریم کورٹ آف پاکستان کو بھی دیکھنا چاہیے۔ جسٹس عمر عطا بندیال صاحب نے مفاہمت کروانے کی کوشش کی سیاسی جماعتوں میں، وہ کامیاب نہیں ہو سکے، شریف آدمی تھے، وہ اپنے آپ کو اتنا اسرٹ نہیں کرتے تھے۔ قاضی فیض عیسیٰ صاحب اپنے آپ کو اسرٹ کرنے والے انسان ہیں، وہ بھی اپنے پرسنل بائسز سے ہٹ کر میں سمجھتا ہوں اس وقت ایک بڑی بات کر کے سوچیں، ہی کین بی دی امپائر، وہ اس وقت وہ رول ادا کر سکتے ہیں کہ تمام لوگوں کو، ان کے بھی ذاتی بہت سارے بائسز ہیں، ان کو سائڈ پہ کر کے ان تمام لوگوں کو ساتھ بٹھائیں تاکہ ہم کسی کنسٹرکٹیو طرف جا سکیں۔ یقین جانیے پچھلے سال 2022
मार्च अप्रैल से लेकर आज हम नवंबर 2023 में बैठे हुए हैं, पाकिस्तान में स्टेबिलिटी नहीं है। कोई मुल्क इतनी लंबी जो है ना इनस्टेबिलिटी और एक गैर यकीनी के साथ आगे नहीं चल सकता। हमें आगे चलना चाहिए, आगे की तरफ देखना चाहिए। और मैं आपको बहैसियत जिसने एहतसाब के मामले को बहुत करीब से देखा है, उस पर काम भी किया है, मैं आपको ये बात कहना चाहता हूं कि ये केसेस करना, उनके ऊपर करना, इनके ऊपर करना, हमारा मुल्क का जो निज़ाम है इसमें तो जिस तरह का अदालती निज़ाम है इसने आगे कहीं चलना ही नहीं है। लिहाजा मैं समझता हूं एक तरफ आगे की तरफ चलें, पॉलिटिकल स्टेबिलिटी लाएं और आगे की चोरी पे ध्यान देते हैं। पिछली चोरी तो मेरा ख्याल है हमसे पकड़ी नहीं जानी है, और ये पता नहीं सिलसिला कहां तक चलेगा। इसी सोच के साथ मेरी उम्मीद है, दुआ है कि किसी तरीके से बेहतर हो। इलेक्शन के ऊपर हम बात जरूर करते रहेंगे, और इंशाल्लाह अगर इसमें जो जो ये धांधली प्री पोल रिगिंग की भी है और आगे की भी है उसको हमेशा से एक्सपोज भी करते रहेंगे। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। शुक्रिया। खुदा।